Bismillahirrahmanirrahim. I am Dr. Mehranullah, and today topic is about lockdown and education of Pakistan. That how lockdown is affecting the life of students. चूँकि गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है and they are once again imposing lockdown on educational institution from 15 March to 28 March. तो गवर्नमेंट की इस डिसीजन की वजह से एजुकेशन पर जो असरात होंगे उसके बारे में हम बताएंगे इस वीडियो में। चूँकि हमारी जहन में ये बात आती है कि पहले तो गवर्नमेंट लॉकडाउन सिर्फ एजुकेशन इंस्टीट्यूशन पर क्यों लगा रही है, जबकि सारे मार्केट या सारे बस स्टेशन, रेलवे स्टेशन सारे ओपन है। अगर क्लोज़ हो रही है तो बदकिस्मती से हमारा एक ऐसा फील्ड बंद हो रहा है जो हमारे जिसे कहते हैं द बिल्डर्स ऑफ नेशन, मीन द एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन वेयर द स्टूडेंट्स गेट देयर एजुकेशन एंड बिकम द बिल्डर्स ऑफ द नेशन। तो ये सिर्फ गवर्नमेंट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को क्यों टारगेट कर रही है। और दूसरी हमारा गवर्नमेंट से ये गिला है कि नाउ लॉकडाउन इज़ नॉट अ न्यू थिंग। इसका 1 साल हो गया है और आपने पहले भी 2 लॉकडाउन लगाए, इट्स 3rd लॉकडाउन इन अ रो। तो आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मीन व्हाट यू हैव डन इन दिस 1 ईयर, व्हाट पॉलिसी यू हैव स्ट्रेटेजाइज फॉर द फैसिलिटेशन ऑफ द स्टूडेंट्स। ये तो नहीं है कि आप आते हैं और सिर्फ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के क्लोज़ होने का ऐलान करते हैं, देन यू डोंट नो कि स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है, how their classes happen, even when you know that you don't have proper infrastructure to conduct your online classes, तो फिर आप लॉकडाउन क्यों लगाते हैं, जबकि लॉकडाउन का 1 साल हो चुका है। और जब कोई नई इस तरह आफत आती है या कोई डिज़ास्टर आता है तो people find themselves unable to find its solution or to manage it properly। चूँकि अब लॉकडाउन इज़ नॉट अ न्यू थिंग, तो आपने एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए ऐसी क्या पॉलिसी की है जो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है कि यू विल हैव टू एस्टेब्लिश सम पॉलिसीज़। क्योंकि अगर यूनिवर्सिटी लेवल पर देखा जाए तो अगर मैं अपनी यूनिवर्सिटी की बात करूं सो वहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस की कोई टूल्स नहीं लगे हैं और आप हमसे प्रॉपर पूरा सेमेस्टर फीस ले रही है, पूरा मंथली ईयरली फीस ले रही है, और इवन वी आर नॉट कमिंग टू आवर यूनी, मीन हम आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर भी यूज़ नहीं कर रहे हैं आपकी यूनिवर्सिटी की, तो आप हमें फैसिलिटेट क्यों नहीं कर रहे हैं। what policy you have adopted for our facilitation। क्लासों में कोई एक भी कैमरा नहीं लगा होगा प्रॉपरली, जिसकी वजह से हम घर में बैठकर आराम से क्लासेस ले सकें। देयर आर कनेक्शन इशू देन। इस पे गवर्नमेंट ना तो सोच रही है। गवर्नमेंट का सिर्फ ये काम है कि लॉकडाउन लगाती है और फिर स्टूडेंट्स वो धक्के खा रहे होते हैं, उनको हॉस्टल्स के इशू होते हैं, क्योंकि ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो हॉस्टलों में रहते हैं, तो जब लॉकडाउन लगता है वो घर जाते हैं। जब वो घर जाते हैं तो उनका सामान हॉस्टल वाले कब्ज़ा कर देते हैं। तो हैव यू द गवर्नमेंट हैव थिंक अबाउट दिस कि स्टूडेंट्स कितने सफ़र हो रहे हैं। फिर हमारे कबायली इलाक़ों में और पेरिफेरीज़ में ऐसे एरियाज़ है जहाँ पे नेटवर्क काम ही नहीं कर रहे हैं। तो क्या आप लोगों ने ऐसा सोचा है कि वी आर मेकिंग द एजुकेशन डिजिटलाइज्ड। अगर हम वर्चुअल एजुकेशन पर फोकस कर रही है, अगर हम ज़ोर दे रही है, तो हमने क्या किया है, मतलब हमने 3G सिस्टम या 4G सिस्टम ऐसे इलाक़ों में अनाउंस किया है कि वहाँ पर स्टूडेंट्स को एजुकेशन का रिलीफ मिले। क्या हमने ऐसा किया है या हमने सोचा है व्हाट आर आवर पॉलिसी रिगार्डिंग एजुकेशन इन द लॉकडाउन, या हम सिर्फ लॉकडाउन ही लगा रहे हैं। तो इस वजह से हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा है। हुकूमत को इस बारे में सोचना चाहिए दैट वेयर वी आर हेडिंग। और दूसरी बात यह है कि इसका फिर इलेक्ट्रिसिटी रेट पे भी इफ़ेक्ट है। तो हाउ देयर लॉकडाउन इज़ अफेक्टिंग द लिटरेसी रेट। अगर हम अपने मुल्क की बात करें
تو ہمارے ملک میں لٹریسی ریٹ از جسٹ 60%، اور اگر پھر ہم وومن کی لٹریسی کے بارے میں بات کریں تو اٹس 47%۔ اور اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے چونکہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشن میں جو بچے پڑھتے تھے ان پر فیس کی برڈن ہو گئی، اتنی زیادہ ہو گئی، تو گورنمنٹ نے نہ تو ایسی کوئی پالیسی اختیار کی کہ آیا ان پرائیویٹ جو انسٹیٹیوشن ہے ان کو کمپنسیٹ کرے تاکہ وہ پیرنٹس سے ان کے بچوں کے پیسے نہ مانگے اور ان کو اسکول ڈراپ آؤٹ ہونے پر مجبور نہ کرے۔ نہ تو گورنمنٹ نے اس کے بارے میں سوچا اور نہ اس کے لیے کوئی پالیسی اختیار کی گئی، اور سارے جو پیرنٹس ہیں ان سے ابھی بھی انسٹالیشن میں انسٹیٹیوشن پیسے لے رہی ہے۔ اس کے بعد پھر اگر آپ اور لاک ڈاؤن لگاتے ہیں تو میں اگین کہتا ہوں کہ آپ کیا پالیسی اختیار کر رہے ہیں؟ واٹ آر یور پالیسی فار اور فیسیلیٹیشن فار دا اسٹوڈنٹس رائٹ؟ مطلب آپ اسمبلیوں میں کیا کر رہے ہیں؟ آپ ایک نیشن کو کس طرح بلڈ کریں گے؟ کیونکہ اگر پروڈکٹیو اسٹوڈنٹس گریجویٹ نہیں ہوں گے تو ہاؤ دے کین امپروو دیئر لائف؟ وہ ایک اچھے پالیٹیشین پھر کیسے بنیں گے؟ وہ ایک اچھے بیوروکریٹس کیسے بنیں گے؟ وہ ایک اچھی گورنمنٹ امپلائی کیسے بنیں گے؟ چونکہ اگر باہر فارن کنٹریز میں لاک ڈاؤن لگتا ہے and even they are digitalizing their education system, but then they have the resources, they making policy for the education. What is your policy? It has been 1 year کہ لاک ڈاؤن لگتا ہے۔ میں اپنی یونیورسٹی کی بات کروں گا۔ I study in خیبر میڈیکل یونیورسٹی، that is one of the rich institute of پاکستان۔ وہاں پہ کوئی نہیں تو کلاس میں کوئی کیمرہ لگا ہے پراپرلی کہ اس کے ذریعے ہمارے کلاسز جو ہے نا صحیح طریقے سے ہوتی ہے۔ دین دیئر آر کنیکشن ایشو، دین دیئر آر ایون شیڈیولز، کلاسز شیڈیولز پہ نہیں ہوتے۔ مطلب ایک کلاس صبح ہوتی ہے تو دوسری کلاس آفٹر نون میں ہوتی ہے یا ایوننگ میں ہوتی ہے۔ تو دوسری یونیورسٹی اور دوسری پیرپریز میں جو اسکول ہے، جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ہے، اس کے کیا حال ہوں گے؟ تو اس وجہ سے دا ایجوکیشن از بیڈلی افیکٹنگ ان پاکستان، اور اس کے پھر بہت گریو ریپرکشن ہوں گے سوسائٹی پہ ایز اے ہول سوسائٹی پہ۔ کیونکہ اگر ہم ناؤ دا ورلڈ اٹس اے گلوبلائزڈ ورلڈ، اس میں جو ہے اگر ہم اپنا ایجوکیشن اس طرح برباد کریں گے اور ہم اس کے بارے میں نہیں سوچیں گے تو ہماری مثال ایسی ہوگی کہ جب ایجوکیٹڈ لوگوں کی محفل لگتی ہے اور اس میں جو الٹریٹ پیپل ہوتے ہیں وہ اس طرح بیٹھتے ہیں، مطلب دے جسٹ لسن ٹو دیم، تو ہماری مثال ایسی ہوگی ان دا گلوبل ورلڈ۔ فارن کی جو کنٹریز ہے وہ اتنے ڈیولپ ہو رہی ہے ان آئی ٹی ان ایجوکیشن کہ ہم ان کے ساتھ بات بھی نہیں کر سکیں گے، تو ہم آگے کیسے جائیں گے؟ تو ہماری گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لاک ڈاؤن لگاتے ہیں تو پلیز آپ ہمارے بارے میں سوچیں کہ آپ ہمارے لیے کیا کام کر رہے ہیں۔ یو آر ٹیکنگ دا منی، یو آر ٹیکنگ آور فیس، in return what you are doing, what policy are you making for our rights, for our right education؟ کہ اس لاک ڈاؤن میں ایجوکیشن کو اچھی طرح کیسے اسٹوڈنٹس تک پہنچائے۔ تو یہ ہماری کچھ باتیں تھی کہ ہاؤ لاک ڈاؤن از افیکٹنگ ایجوکیشن۔ تو ہماری گورنمنٹ سے یہ درخواست ہے کہ خدا کی خاطر ایک تو آپ لاک ڈاؤن نہ لگائے، اگر اسٹل آپ لاک ڈاؤن لگاتے ہیں تو آپ کو کوئی ایسی اسٹریٹجیز اختیار کرنی چاہیے جس کی وجہ سے ایجوکیشن سفر نہ ہو۔ تو I think this video has a message regarding education for our students, and I have also discussed some of the issue of students that they are facing due to this lockdown. میری گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ ان پر اسپیشل توجہ دے اور ان کو حل کرے۔ تو this was all about today video. Hope you will have understand. I will meet you in the next video. Thank you.